इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जी वो मासूम बच्चियां जिनकी वालदा को इन्हीं के वालिद ने बड़ी बेरहमी से ख़त्म कर दिया। बात करते हैं जी क्या वजूहात थी, क्यों इनके वालिद इस हद तक पहुंच गए कि उन्होंने इतना बड़ा जो है ये जुल्म कर दिया। इस केस की मुद्दइया खुद बेटी हैं, उनसे हम बात करते हैं। बेटा हमें बड़ा अफसोस है, सबसे पहले तो ये बताओ कि क्या मामला क्या हुआ था? मामला यही था कि जब से आए थे लड़ाई झगड़ा शुरू किया हुआ। कहाँ होते थे आपके वालिद? अबू जबिया हुआ करते हैं। अच्छा, कितना अरसा रहे हैं बाहर? 10 से 15 साल हो गए थे। 10 से 15 साल। जी। तो बेटा आप कितने बहन भाई हो? हम 5 बहन भाई हैं, 4 बहनें और एक छोटा भाई है 8 साल का। छोटा भाई 8 साल का। जी। बेटा बड़ी आप हो सबसे? जी हाँ जी। अच्छा, तो ये कब से लड़ाई झगड़ा चल रहा था माँ बाप का? जब से वालिद का? पापा बाहर से होके आते थे छुट्टी गुजारने के लिए, तब से ही ऐसा होता था लड़ाई झगड़ा। तो इस दफ़ा ज़्यादा ही था। इस दफ़ा कहते थे मैंने बस तलाक नहीं देनी, मार देना। तो ऐसे लड़ाई था। झगड़ा क्यों करते थे वालिद साहब? शक शोबा के ये सही नहीं है, शक था ना इसलिए। शक करते, किरदार पे शक करते जी थे? हाँ जी। अच्छा, तो और बेटा आप कुछ- बड़े हो सब घर में, तो ऐसा तो कोई मामला नहीं था ना, वो झूठा इल्जाम लगाते थे। जी तो क्यों बस वालिद? बाहर से ही गलत गाइड करने वाले थे तो इसलिए। अच्छा, खुद गलत थे। जी तो ये क्या वजह थी, किस तरह ये सारे मामला खराब हुए, किसने उनको इस हद तक लेके आया, कौन? उनका दोस्त था जो हमारे घर के झगड़े खत्म करवाने आता था। और अच्छा, वो घर के झगड़े खत्म करवाने आता था? जी। दोस्त था इनका? जी। अच्छा, और वो ही गलत गाइड करता था, हमारे मुंह पे हमारा और उनके मुंह पर उनका। गलत बयानी करता जी था? हाँ जी। अच्छा, हम आप जा- लोगों के सामने आप लोगों के हक में बात करता था? जी हमारे सामने हमारे हक में बात करते थे, और जब उनके मुंह पे होते थे उनके हक में बात करेंगे, ये है ये ऐसी है, तुम ऐसे करो ऐसे करो ऐसे तो बात। क्यों वो आप लोगों की जिंदगी में शामिल किए, कैसे हो गया वो शख्स? वो दोस्त थे इनके, और खर्चा वगैरह उनके हाथ से आया करता था, और घर में कोई छोटा मोटा काम होता था तो वो आते थे ठीक करवाने के लिए। दोस्त के वालिद साहब के दोस्त थे ये? जी, वालिद वो खर्चा साहब। वालिद जो आपकी अपने दोस्त को भेजता था? जी। तो और वो दोस्त- हमें कहते थे कि मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं उनसे लेके आपको भेज रहा हूँ। अच्छा, जी हर दफ़ा ऐसे ही बोला करते हैं, और कोई तो नहीं है ना कि हर दफ़ा वो ही दे हैं। इतने तो किसी के पास फालतू पैसे ही नहीं पड़े हुए ना, अच्छा। तो वो ही देने आते थे। तो फिर ये झगड़ा जो है वो इस हद तक बढ़ गया। इससे पहले क्या, पहले कभी शक था कि आपके वालिद इस हद तक चले जाएंगे कि अपने नहीं, हाथों से ही मार देंगे? धमकियाँ दिया करते थे कि अम्मी कहती थी कि तुमने तलाक देनी है तो दे दो, तो कहता नहीं मैंने तलाक नहीं देनी, मैंने मार देना है। ऐसी धमकियाँ दिया करते थे, और हमें यकीन नहीं था कि वाकई ऐसे करेंगे। और जब ये वाक़या हुआ तब उस रात को भी बोला कि सुबह मेरे साथ चलना, मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। अम्मी कहते मैंने नहीं जाना। और फिर सो गए थे जाके, 2 बजे तकरीबन फिर उठे हैं और देखा कि अभी उठी हुई हैं। फिर जब मैं जाग सोऊंगी और फिर आए हैं, दरवाज़ा खोला है तो सोए हुए थे। वालिदा आपकी सोई हुई थी? जी सोए हुए थे। अच्छा, तो आया कौन है? आपके वालिद आए थे? जी हाँ जी। अच्छा, आप लोग अपनी वालिदा के साथ ही होते थे? जी उनका ऑपरेशन हुआ था तो हम पास ही होती थी सारी 5 चारों भाई, जो सारा भाई पापा के पास हुआ करता था। अच्छा, जी तो फिर क्या हुआ उस दिन? आए हैं एकदम कमरे में और दरवाज़ा खोला है, दरवाजे खुलने की आवाज़ आई है और ये उठी है पहले छोटी बहन। ये छोटी बहन ये उठी? जी। अच्छा, उसके बाद फिर मैं उठी और हमने देखा कि हाथ में छुरी है, हमने चीखें मारी हैं और हमारे देखते देखते ही उन्हें छुरी मार दी है। कहाँ पे मारी? गर्दन पे मारी है और मारते ही निकल गए भाई, और अम्मी उधर ही दम तोड़ दिया। तो फिर वो कहाँ वो चले गए आपके वालिद के? भाग गए थे वहाँ से? जी वहाँ से भाग गए थे छुरी लेके ना। तो फिर कार्रवाई वगैरह करवाई तो एयरपोर्ट से मिले। एयरपोर्ट से? जी यानी कि उस वक्त एयरपोर्ट जा रहे थे, ये जहाज में बैठ चुके थे? जहाज में बैठ चुके थे। जैसे दोबारा वो आपको कैसे पता चला कि वालिद साहब जो है जाएंगे तो सीधा एयरपोर्ट ही जाएंगे? क्योंकि इनने हमें बोला हुआ था कि अपना सामान उठाओ, जाओ आप लोग जिधर जाना है, मैंने जुमेरात को चले जाना है। और तब जुमेरात ही हो गई थी और इनने जो सी टिकट मुझे दिखाई थी उस पर डेट तो चेंज थी, पर टाइमिंग यही थी कि सुबह 8:30 बजे फ्लाइट का टाइम था इनका, और टाइम भी वही हो गया हुआ था। फिर मैंने साहब को बताया और फिर उन्होंने कार्रवाई करवाई तो उधर ही थे एयरपोर्ट से? एयरपोर्ट से। आप नाज़रीन अंदाजा कीजिए, एक शख्स अपनी बीवी को बड़ी बेरहमी से ख़त्म करता है, अपनी मासूम बेटियां, ये 2 बेटियां ये हैं, 2 और बेटियां इनकी और एक मासूम बेटा है उस शख्स का,
تو اس کو مار کے بڑے ہی ڈرامائی انداز سے پھر جب یہ ایئرپورٹ کی طرف جاتا ہے پھر جہاز میں بیٹھ جاتا ہے، یعنی کہ اگر نکل جاتا یہاں سے وہ شخص تو پھر اس نے پھر بھی قانونی کارروائی کے ذریعے اس کو واپس لایا جا سکتا تھا، لیکن بڑی مشکل سے اس نے ہاتھ آنا تھا، لیکن وہ شخص چلا گیا تھا. آپ کو بالکل وہ آپ بیٹیوں کا بیٹے کا بھی کوئی احساس نہیں تھا کہ اس کا مثلا آپ کو بیاروں مددگار چھوڑ گیا تھا ختم کرنے کے بعد والدہ کو؟ جی کبھی اس نے پیار بھی نہیں کیا باپ نے آپ لوگوں سے؟ نہیں، وقتی طور تو کرتے تھے، پھر ویسے ہی لڑائی جھگڑا یہ ایسے ہے ویسے ہے، ایسے ہی کرتے تھے، کبھی کسی کو ڈانٹ کبھی کسی کو. ابو ظبی جانے سے پہلے ابو ظبی ہوتے تھے والد آپ کے؟ اس جانے سے پہلے جو زندگی گزری یہاں پر تب تو نہیں لڑائیاں ہوتی؟ نہیں، تب نہیں لڑائی ہوئی، تب ٹھیک ہی تھے. ادھر جہاں سے باہر گئے تو پھر باہر والے بندے غلط گائڈ کرتے تھے اور غلط گائیڈ کرتے تھے ان کو. اچھا، تو وہ ان میں سے سب سے بڑا شخص وہ تھا جو دوست جس کے پاس خرچہ آتا جی تھا، ہاں جی. اسی نے غلط فہمیاں پیدا جی کی. ہاں جی. تو کیوں آپ لوگوں سے کیوں اتنا حسد کرتا تھا وہ؟ یا اسے پتا ہو، یہ دیکھتا تھا کہ مطلب کہ اتنے پیسے دے رہا ہوں، ایسے ہے ویسے. خرچہ زیادہ آتا تھا آپ کو؟ جی ٹھیک ہاں ٹھاک. کتنا ماہانہ خرچہ بیچتے تھے والد صاحب؟ 50-60 ہزار آتے تھے. وہ بھی اس طرح آتے تھے کہ کسی کے دینے ہوتے تھے تو دے کے باقی خرچہ بچ جی جاتا ہاں جی، باقی خرچہ جو بچتا تھا وہ ہمارا آتا تھا، اس لیے اتنے آیا کرتے تھے. تو اب کیس کی مدعیہ آپ بچے. جی تو ابھی آپ کے لیے تو بڑا مشکل ہے نا کہ ایک طرف والدہ ہے ایک طرف والد ہے، تو اب آپ کیا فیصلہ آپ نے کیا؟ کیا کہو گی؟ کیا کرنا چاہو گی آپ؟ بس ہم انصاف ہی چاہتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے. انصاف؟ جی، سزا ہی دلانا چاہتے ہیں. کوئی رحم نہیں آپ کرنا چاہتی والد پہ؟ کیونکہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے اپنی والدہ کو اوپر ظلم کرتے ہوئے. جی یہ نازی ایک بڑی وہ کہتے ہیں نا کہ ایسے بچوں کی بدقسمتی ہوتی ہے جب وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ والد ان کی ماں پر تشدد کر رہا ہے یا اس کو مار رہا ہے. تو بہرحال ان بچوں کے لیے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں ہوں، جو یہ چاہتے ہیں انصاف ان کو ملے، کیونکہ خدا نخواستہ جیسے اس نے اپنی بیوی کو ختم کر دیا، ان بچیوں کو بھی زندگی کو بھی خطرہ ہے اس شخص سے. بہرحال شک کو بنیاد بنا کر اپنی زندگیاں جو ہیں وہ خراب مت کریں. بچے آپ بتاؤ، اس وقت آپ عینی شاہد ہو، آپ نے دیکھا تھا اپنی آنکھوں سے؟ کیا اس وقت کیا معاملات تھے؟ آپ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ بھاگ کے پکڑ لیتے اس کو بچا لیتے اپنی ماں کو؟ نہیں، اس پوزیشن میں نہیں تھے. اچھا، کیا آگے اس والد نے بات کوئی نہیں کی؟ کیا ہوا کیا تھا اس نے؟ کچھ بھی نہیں تھا. پاپا آئے کمرے میں، دروازہ کھلا، وہاں سے اٹھ گئی، میری آواز سے یہ بھی اٹھی ہے. مائیں دیکھتے دیکھتے پاپا نے ماما کو مارا. اچھا، اس سے پہلے کبھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں ایسا کر سکتا ہوں جی، یا ایسا؟ دھمکیاں دیتے تھے کیا دھمکیاں دیتے تھے؟ کہ آپ کو ماما کو مار دوں گا، طلاق نہیں دوں گا. اچھا، طلاق مانگی تھی آپ کی والدہ نے؟ جی، جب کس وجہ سے تنگ آ گئے؟ کہ لڑائی جھگڑا ہوا کرتا تھا، الزام لگایا کرتے تھے ماما پر بھی ہمارے گھر میں، اس لیے. الزام لگاتے تھے. تو پھر اس نے کہا جی کہ آپ کے والد یہ کہتے تھے میں جو علیحدہ نہیں ہوں گا لیکن میں جی ختم کر دوں گا. آپ بیٹا آپ سب بہن بھائیوں کا یہی ابھی ارادہ بھی ہے، یہی نیت بھی کہ اس کو سزا دلوانی ہے؟ بہرحال جی، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے ان بچیوں کے لیے، ان بیٹیوں کے لیے. بڑا مشکل لمحہ ہوتا ہے جی. اللہ تعالیٰ ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ والد اور والدین جو ہیں یا میاں بیویاں، ان کے رشتے میں اتفاق ہو، کوئی شک یا کوئی اس طرح کی معاملات نہ ہوں، کوئی تیسرا بندہ آ کے غلط فہمیاں پیدا نہ کرے. کیونکہ اپنی زندگی تو اس شخص نے خراب کی، اپنی بیوی کو بھی ختم کر دیا، لیکن اپنی معصوم بچیوں کی بھی زندگی برباد کر دی ہے. بہرحال ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے اور سب بیٹیوں کے، سب بیٹوں کے، سب کے نصیب اللہ تعالیٰ اچھے کرے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.